अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है हमारी कुरान फैमिली? उम्मीद है खैर खैरियत के साथ होंगे। आज हम सूरत निसा की 100वीं आयत के साथ यानी कि आयत नंबर 100 के साथ हाजिर हुए हैं। तो दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला हमारा ये पढ़ना कबूल फरमाए और हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाए। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन युहाजिर फ़ी सबीलिल्लाहि यजिद फ़िल अर्दि मुराग़मन कसीरन वसअ। और जो कोई वतन छोड़े अल्लाह की राह में वो पाएगा ज़मीन में बहुत वाफिर जगह और कुशादगी। वमन यख़रुज मिन बैतिही मुहाजिरन इलल्लाहि व रसूलिही सुम्मा युदरिकुहुल मौत। और जो कोई निकले अपने घर से हिजरत करके अल्लाह की तरफ और उसके रसूल की तरफ फिर आप पकड़े इसको मौत, फ़क़द वक़अ अजरुहु अलल्लाह, तो मुकर्रर हो चुका उसका अजर अल्लाह के यहाँ। वकानल्लाहु गफूरुर रहीमा, और अल्लाह है बख्शने वाला नहायत मेहरबान। हम देख रहे हैं कि ये आगे पीछे की 4 आयात में हिजरत के अहकाम हैं, फ़ज़ाइल हैं, बरक़ात हैं बयान किए गए हैं, जो कि और लुग़त के मुताबिक किसी चीज़ से बेज़ार होकर उसको छोड़ देना हिजरत है। और आम मुहावरात में हिजरत तर्क वतन को कहते हैं। शरई इस्तिलाह में दारुल कुफ़र को छोड़कर दारुल सलाम की तरफ चले जाने को हिजरत कहते हैं। सूरह हशर की आयत है ना, अल्लज़ीना अखरजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम, जो कि मुहाजिरीन सहाबा के लिए नाजिल हुई है, जिससे पता चलता है कि जब किसी मुल्क के काफिर मुसलमानों को उनके मुसलमान होने की वजह से ज़बरदस्ती देश निकाला दें तो ये भी हिजरत में दाखिल है। इस तारीफ़ से पता चलता है कि जो लोग हिंदुस्तान से पाकिस्तान मुंतकिल हुए, दारुल कुफ्र से बेजारी के सबब घर बार छोड़ा, या इनको गैर मुस्लिमों ने महज इनके मुसलमान होने की वजह से अपने मुल्क से निकाल दिया है, ये सब शरई लिहाज से मुहाजिर हैं। हाँ, जो तिजारती लिहाज से मुलाजमतों के लिए एक जगह से दूसरी जगह या एक मुल्क से दूसरी जगह चले जाते हैं ना, वो मुहाजिर नहीं है। सही बुखारी की एक हदीस है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहाजिर वो है जो उन तमाम चीज़ों को छोड़ दे जिनसे अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। शान नज़ूल सुनिए इस आयत की कि 2 बातें मैं आपको बताती हूँ। नंबर 1, खालिद बिन हुज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हबशे की तरफ जब हिजरत करके निकले, इन्हें एक सांप ने डस लिया, तो उनके बारे में ये आयत उतरी। और 100 आदमियों को कत्ल करके जो एक आदमी राहिब के पास गया कि क्या मेरी बख्शिश हो जाएगी, तो उसने कहा हो अस्तगफिरुल्लाह, तेरी बख्शिश नहीं होगी, तूने 99 लोगों को मार दिया। तो गुस्से में आके उसने उस राहिब को भी कत्ल कर दिया। फिर उसके बाद अल्लाह का खौफ दिल में आया, तो फिर वो कहने लगा मैं तौबा के लिए कहाँ जाऊँ। तो किसी ने कहा फ़लाँ बस्ती में चले जाओ, नेक लोग रहते हैं, उनसे जाके कहो और उनके हाथ पे तौबा कर लो। तो ये वहाँ निकला, चला घर अपने घर से दूर हो गया, उस बस्ती के करीब हो गया, और वहीं पर उसकी मौत आ गई। बीच रास्ते में मौत आ गई तो जन्नत के फरिश्ते भी आ गए, दोज़ख के फरिश्ते भी आ गए। जन्नत वालों ने कहा कि ये जन्नती है, दोज़ख वालों ने कहा ये दोज़खी है, अभी तौबा नहीं की थी। एक ने कहा नहीं, तौबा के करीब पहुंच गया था, नीयत इसकी अच्छी थी। आखिर अल्लाह ताला ने उनको ये फ़ैसले का जो है ना वो तरीका बताया कि देखो ज़मीन नाप लो, अगर ये अपने गुनाह वाली बस्ती के करीब था तो फिर ये जन्नती नहीं है, दोज़खी है। अगर ये तौबा जहाँ करने जा रहा था उस बस्ती से करीब था तो फिर ये जन्नती है। तो जब रास्ता नापा गया तो पता चला तौबा की बस्ती के वो करीब था, और फिर उसको अल्लाह ताला ने मुआफ़ फरमा दिया। तो कहते हैं कि जो हिजरत करता है अल्लाह के लिए, वो भी तो तौबा करने जा रहा था ना, तो फिर क्या होता है, उसको पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं और अल्लाह ताला उसका सिला देता है उसको, क्योंकि तू मेरी खातिर जो है वो हिजरत कर रहा था। शान नज़ूल एक मैं आपको बताऊं इसकी कि पिछली आयत जब नाजिल हुई तो जुंदा बिन ज़ुमरा ने, ये क्या आयत थी कि हिजरत करो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर या अपने अमीर की पुकार पर। तो इससे पिछली आयत जब नाजिल हुई तो जुंदा बिन ज़ुमरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे सुना। ये बहुत बूढ़े थे, कहने लगे मैं मुस्तस्ना लोगों में से तो हूँ नहीं, ना मैं अंधा, ना बहरा, ना लंगड़ा, ना लूला, ना मैं ऐसा हूँ कि मेरे पास पैसे नहीं, मेरे पास तो पैसे भी हैं मदीना पहुँचने के लिए। तो मैंने जाना है, खुदा की कसम अब मैं एक रात भी मक्का मुकरमा में नहीं ठहरूंगा, मुझे ले चलो।
چنانچہ ان کو چارپائی پر لے کر چلے، لیکن مکہ شریف کے بالکل قریب مقام تنعیم میں ان کا انتقال ہو گیا۔ آخر وقت انہوں نے اپنا دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پر رکھا اور کہا، یا رب یہ تیرا ہاتھ ہے اور یہ تیرے رسول کا ہاتھ ہے، اور میں اس چیز پر بیعت کرتا ہوں جس پر تیرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیعت لی۔ سبحان اللہ۔ یہ خبر پا کر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے فرمایا، کاش وہ مدینے پہنچ جاتے تو ان کا اجر کتنا بڑھ جاتا۔ اور مشرک ہنسنے لگے، کہنے لگے جس مقصد کے لیے وہاں سے گئے تھے وہ تو ملا نہیں اور رستے میں فوت ہو گئے۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اور ان مہاجرین کو، وہ جو فی سبیل اللہ ہجرت کرتے ہیں، ان کی شان کو بہترین انداز میں بیان فرمایا اللہ پاک نے۔ فرمایا کہ جو راہ خدا میں ہجرت کرے اور منزل پر پہنچنے سے پہلے اس کو موت آ جائے تو اس کا اجر اس کے رب کے پاس موجود ہے۔ تو اس سے پتہ کیا چلا ہے کہ نیکی کا ارادہ کرنے والا اسے نہ بھی کر سکے تو وہ نیکی کا اجر پائے گا۔ اور ہجرت کے معنی دارالحرب سے دارالسلام کی طرف منتقل ہو جانا ہے۔ یہ ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فرض تھی اور اس کی فرضیت تا قیامت باقی رہے گی۔ کیوں ہجرت کرنی ہے؟ کہ آپ کو اگر کوئی اپنے وطن میں مسلمان ہونے کی وجہ سے یا تنگ کرے یا پھر وہ خود نکال دے، آپ کو دیس نکالا دے دے، تو آپ، یا پھر بہت زیادہ وہاں پہ بدعتیں ہوتی ہوں، تو آپ نے ہجرت کرنی ہے، اس جگہ کو چھوڑ دینا۔ جس ہجرت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا ہجرت بعد الفتح، فتح کے بعد ہجرت نہیں کہہ کر منسوخ فرمایا ہے، وہ مکہ سے یا کسی بھی جگہ سے مدینے کی طرف ہجرت تھی۔ اس طرح اہل بدعت کی آبادی، دین میں فتنے کا خوف، یہ وہاں سے ہجرت ضروری ہے۔ قرطبی کی روایت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ہر اس شخص سے بری ہوں جو مشرکین کے درمیان مقیم ہو، بلا وجہ جو مشرکوں کے درمیان رہے، اس کی حرکتوں سے، اس کے گناہوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں بری ہوں، جو مرضی وہ کرے۔ نیکی کا ارادہ کرنے والا جو ہے وہ اسے نہ بھی کر سکے نا، پھر بھی نیکی کا وہ اجر پائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے نیکی کا ارادہ کیا اور نیکی نہ کی تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور جس نے نیکی کا ارادہ کیا اور نیکی کر بھی لی تو اس کے لیے 10 سے لے کر 700 گناہ تک نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور جس نے گناہ کا ارادہ کیا اور اس پر عمل نہیں کیا تو اس کے گناہ کو لکھا نہیں جاتا، اور اگر وہ گناہ کر لیے تو ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔ مسلم شریف کی روایت کے مطابق اللہ کا غفور الرحیم ہونا اس آیت میں صرف ہجرت کا سفر کا ذکر ہے، جبکہ کئی احادیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ اللہ کی راہ میں کوئی بھی سفر کیا جائے، چاہے وہ ہجرت کا ہو، چاہے جہاد کا ہو، یا حج اور عمرے کا سفر ہو، یا دینی علوم کے لیے سفر ہو، اور دوران سفر یا حصول مقصد سے پہلے موت آلے تو اللہ پاک اس کا پورا اجر عطا کر دیتا ہے۔ اللہ کی طرف ہجرت کرنے والا وسعت اور کشادگی پالے گا، ہجرت کے دوران فوت ہونے والے کو پورا اجر ملے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے والے کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت کی صورت میں، اپنی رضا کی صورت میں بہترین اجر بھی عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن کو صحیح طور پہ پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پیارے سے سفر پر ہمیں استقامت عطا فرمائے۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو جا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔